मत्ती उसका 18 बाब और उसकी 18 आयत। यस मैम, आमीन। जी जी रुबैका पढ़ना शुरू करें। मत्ती उसका 18 बाब और उसकी 18 आयत। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुलेगा। आमीन। बस ठीक है। कहता है यही इख्तियार वो जेनेसिस चैप्टर 1 में आदम को दे रहा है। कहता है मैंने तुझे कुल जमीन पर इख्तियार दे दिया। लेकिन यीशु मसीह के आने के बाद क्या हुआ कि जमीन और आसमान का इख्तियार भी हमारे पास आ गया। कहता है जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे खुदा क्या करेगा, वो आसमान तक पे चीज बांध देगा। आपने देखा है जमीन पर चीज बांधने के लिए आसमान पर उस चीज का बंधना जरूरी है। जो कुछ आपको नेचुरल वर्ल्ड में नजर आ रहा है उसका रूहानी आलम से ताल्लुक है, चाहे वो आपकी बीमारी क्यों ना हो, चाहे वो आपकी गुर्बत क्यों ना हो, चाहे वो आपको शरारती रूहें तंग क्यों ना करें, चाहे वो आपकी रात को नींद ना आना, चाहे वो कोई भी चीज हो, उसका ताल्लुक आसमानी आलम से है। और खुदा का कलाम यहाँ पे क्लियरली कह रहा है कि जो कुछ तुम्हें जमीन पर बांधोगे, आप अपना इख्तियार इस्तेमाल करोगे, आप बोलोगे यीशु मसीह के नाम से मैं इस तूफान को थमा देती हूँ, और क्या होगा? पहले वो तूफान कहाँ पर थमाया जाएगा? खुदा उसको आपके बिहाफ पे आसमान पर थमा देगा। और जब वो आसमान पर थम गया तो जमीन पर वो कभी काम नहीं कर सकता, क्योंकि जो उसका मेन सोर्स था, मेन सप्लाई था, वो बंद कर दिया गया, जहां से वो ओरिजिनेट कर रहे हैं। ये इसी तरह है कि अगर ट्रांसफार्मर में ही बिजली नहीं दे रहा तो आपके घर में कभी बिजली नहीं चल सकती। अगर ट्रांसफार्मर बिजली नहीं दे रहा, आपके पास स्टोर्ड लाइट हो सकती है, इलेक्ट्रिसिटी हो सकती है थ्रू द यूपीएस, लेकिन क्या होगा? वो भी कुछ देर बाद बंद हो जाएगी, बट कॉन्टिन्यूस सप्लाई नहीं आएगा, क्योंकि जो मेन सोर्स है उसको बंद कर दिया। लेकिन इसी तरह वो कहता है कि जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो कहां पर खोला जाएगा? आसमान पर। मलाकी 3:10 में वो कहता है कि तू मुझे देगा तो मैं क्या करूंगा? कहता है मैं आसमान के दरीचों को खोल कर तेरे लिए बरसाऊंगा। इसका मतलब है कि आसमान के दरीचे भी हैं और उनको खुदा खोल सकता है आपके लिए, और जब वो खुलेंगे तो आपके लिए बरकत बारिश की तरह बरस सकती है। लेकिन यहाँ पर मैं कहती हूँ बादल भी नहीं आते हैं। क्रिश्चियंस की जिंदगी में बारिश तो दूर, बादल भी नहीं आते हैं। और वो क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि खुराक जो फीड कर रहे हैं वो ठीक खुराक पे फीड नहीं कर रहे, वो चीज खा रहे हैं जो खुदा ने खाने से मना किया। दानियाल ने वो खुराक लेने से मना कर दिया, और कहते हैं ठीक 10 दिन बाद दानियाल में और उन लोगों में फर्क था। दानियाल वो लजीज खाने जो खुदा ने मना किए हुए थे शरीयत के अकॉर्डिंग, वो नहीं खा रहा था, लेकिन वो उनसे ज्यादा तगड़ा, ज्यादा जवान, ज्यादा खूबसूरत और ज्यादा नूरानी लग रहा था। ये तो फिजिकल बात है, लेकिन अगर आप उसको स्पिरिचुअल ले ले, तो अगर आप वर्ल्ड सिस्टम से कट डाउन करेंगे तो हरगिज ये मत समझें कि आप बेवकूफ हो जाएंगे, आप स्टूपिड बन जाएंगे, आप गलत डिसीजन ले लें। ऐसा कुछ नहीं है। आपको लगेगा वर्ल्ड सिस्टम से कट डाउन करना बेवकूफी है, लेकिन मैं कहती हूँ बेवकूफी ये है कि आप अभी तक वर्ल्ड सिस्टम के साथ जुड़े हुए हैं, जबकि आपको पता है कि वो कहता है कि इट इज द स्पिरिट दैट क्विकन्स द फ्लैश प्रॉफिट्स नथिंग, और जिस्म से कुछ फायदा नहीं है। जब मैं जिस्म की बात करती हूँ तो मैं ये नहीं कह रही कि आप अपनी दोनों आंखें निकाल दें कि मैम ने कहा जिस्म से कुछ फायदा नहीं है। मैं ये नहीं कह रही। जिस्म का मतलब ये है कि आपकी सोच, आप किस जगह फंसे हो, आप किस सिस्टम को प्रायोरिटी दे रहे हो, और आपको क्या लगता है कि आपकी जिंदगी में कौन सा सिस्टम काम कर सकता है। आमीन। और देखें मत्ती 18:18 पे गौर करें कि जो कुछ आपने जमीन पर करना है उसका आसमान पर होना जरूरी है, और जो कुछ आपने जमीन पर बांधना है या खोलना है वो आसमान पर पहले किया जाएगा, और फिर क्या होगा? उसके रिजल्ट्स नजर आ जाएंगे। और क्यों कि रोमियो 4 बाब में लिखा है कि जो चीजें नहीं है उनको यूं बुला लेता है कि गोया वो
ہے। और उसके बाद अभी मैंने आपको पढ़ाया लूका 8 पाप उसकी 11 आयत में कि वर्ड क्या था, सीड था, और हमने उस सीड को खाना है, अपने दिल पे लगाना है। मरकस उसका 4 बाप और उसकी 26 आयत पढ़नी। मरकस उसका 4 बाप और उसकी, अभी ये मैं जरा तमहीद बांध रही हूँ अपने साथ। कहा, खुदा की बादशाही ऐसी है जैसे कोई आदमी जमीन में बीज डाले और रात को सोए और दिन को जागे, और वो बीज उसकी तरह उगे और बढ़े कि वो ना जाने। जमीन आप से आप फल लाती है, पहले पत्ती, फिर बालें, फिर बालों में तैयार दाने। जी आमीन। अब देखिए क्या कह रहे हैं कि खुदा का कलाम जो है वो एक बीज की तरह, खुदा का कलाम क्या है, खुदा की बादशाही। खुदा का कलाम क्या है, खुदा की बादशाही, और वो किसकी तरह काम करती है, एक बीज की तरह, जिसको आपने अपने दिल की जमीन पर बो दिया तो वो क्या करेगा, वो फल लाएगा। कैसे फल लाएगा? जब आपने बीज को जमीन में बो दिया तो क्या आप बीज को कट लगा के बोते हैं? एक सेकंड जी, तो मैं ये बता रही थी, यहाँ पे मरकस उसके 6 बाप में, सॉरी उसके 4 बाप उसकी 26 साइड में लिखा है कि वर्ड ऑफ गॉड कैसे काम करता है, सीड की तरह। अच्छा मुझे बताएं, जब पौधा लगाने लगते हैं तो क्या करते हैं, सीड को पहले कट कर देते हैं, और सीड के अंदर कुछ जड़ें होती हैं उनको हल्की हल्की निकालते हैं आप ट्वीजर से, और क्या करते हैं, और फिर कहते हैं हाँ ये जड़ें, यहाँ 10 दिन रखते हैं जमीन के अंदर, और उसके बाद फिर इसको निकालते हैं, कहते हैं अब इसके अंदर शायद जड़ें बन गई होंगी, अब मैं इसके अंदर से जड़ें निकाल दूं, फिर आप उन जड़ों को निकालते हैं, फिर आप उसको दोबारा बोते हैं। क्या ऐसा करते हैं? या जब आपने एक दफा बो दिया तो आप केयर फ्री हो जाते हैं? बो देते हैं, बस बो देते हैं और केयर फ्री हो जाते हैं, अपनी सारी फिक्र छोड़ देते हैं उसके बारे में, क्योंकि आपको पता है कि अब मिट्टी का काम है उसको कैसे बढ़ाना है। इसी तरह जब आप खुदा के कलाम पर स्टैंड कर लेते हैं तो खुदा के कलाम का काम है कि उसने कैसे काम करना है। वो आपका बिजनेस नहीं है, आपने बस आंख बंद करके उसका यकीन कर लेना है। खुदा के कलाम में लिखा है, मुझे वो हवाला, कलाम पर ईमान रख लेते हैं तो आप इसलिए शर्मिंदा नहीं होंगे क्योंकि जिसने वादा किया है वो अपने वादे को पूरा करने की भी कुदरत रखता है। आपको मैं उस शख्स के वादे बता रही हूँ जो कभी भी झूठ नहीं बोलता। मैं आपको उस शख्स का वादा बता रही हूँ जो कभी भी झूठ नहीं बोलता, जिसके वादे अटल और हमेशा क्या है, खुदा के वादे अटल और क्या है, कायम है। वो अपनी बात से नहीं मुकरता, वो अपने इरादे से नहीं फिरता। तो हमने देखा कि वो कहता है, फिर क्या होता है, अब वो सीड ग्रो कैसे करते हैं, कहता है पहले क्या ग्रो करता है, रिबेका पढ़े। और उसने कहा, खुदा की बादशाही ऐसी है जैसे कोई आदमी जमीन में बीज डाले और रात को सोए और दिन को जागे, और वो बीज इस तरह उगे और बढ़े कि वो ना जाने। आपसे जो बीज के बढ़ने का प्रोसीजर है वो आपका हेडेक नहीं है। खुदा के कलाम को काम करवाना, परफॉर्मेंस में लाना, ये आपका काम नहीं है। इंग्लिश में बहुत अच्छा वर्ड है, माइंड योर ओन बिजनेस। अपने काम से काम रखें। आपको काम ये दिया गया है कि आप सिर्फ इत्तेकाद रखें, क्योंकि जो इत्तेकाद रखेगा उसके लिए सब कुछ हो सकता है। इससे ज्यादा आपको नहीं कहा गया, आपको ये नहीं कहा गया इत्तेकाद रख और खुदा की मदद कर, हर किस नहीं। उसने बोला, शख्स ने बो दिया बीज, लेकिन ये ना जाना कि वो कैसे बढ़ेगा। और फिर क्या होता है, अब देखें बीज क्या पहले दिन से टमाटर उगाने लग जाएगा। दिन स्कूल में खड़ी थी और मैं, ये जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनसे मैं बात करती थी और हम खड़े थे, तो मैंने उनको बोला कि देख रहे हो सीमेंट, इवन घास को निकलने के लिए थोड़ी सी भी स्पेस मिली ना तो वो उस सीमेंट की थोड़ी सी जगह से भी उगाई है, वो ग्रो कर गई, स्पेस चाहिए। इसी तरह खुदा का कलाम आपकी जिंदगी में काम करेगा, फेथ आपकी जिंदगी में काम करेगा,
क्योंकि वो कहता है फेथ को भी उसने सीड का नाम दे दिया। आमीन। क्योंकि वो कहता है कितना बड़ा फेथ होना चाहिए आपके पास। कहता है जस्ट लाइक अ मस्टर्ड सीड, राई के दाने के बराबर। तो खुदा के कलाम को भी वो सीड के तौर पे कह रहा है, खुदा की बादशाही को भी वो सीड के तौर पे कह रहा है, और खुदा ईमान रखने को भी वो सीड के तौर पर कह रहा है। कहता है आगाज में छोटे हैं, आगाज में बेमकसद चीज लगेगी, आगाज में उम्मीद नहीं लगेगी, लेकिन जब पढ़ेंगे, वो कहता है जब बढ़ेंगे, पढ़ेंगे कह रही हूँ, जब बढ़ेंगे तो क्या होगा। कहता है तूत का दरख्त, जो उसका राई का दाना होता है, उसका जो सीड होता है वो बहुत छोटा होता है, लेकिन जब उसका दरख्त निकलता है तो क्या होता है, दरख्त इतना वसी निकलता है, इतना बड़ा निकलता है कि उसके अंदर परिंदे आके अपना घर बना लेते हैं। ये चीज तो जब आपका फेथ रखेंगे आप, तो जो रिजल्ट्स होंगे वो इतने हैरान कुन होंगे कि लोग आपसे पूछेंगे कि आप जैसे मसीह कौन से खुदा को मानते हैं, और तब आप कहेंगे कि हम बाइबल के मसीह यीशु को जानते हैं। और क्या होगा, और बहुत से लोग खुदा की बादशाही में दाखिल हो जाएंगे, क्योंकि आप खुदा की बादशाहत का पैगाम फैला रहे होंगे। यहाँ पर लिखे है कि पहले अब सीड देखें। अब सीड देखिए कैसे ग्रो करेगा। जी रिबेका, सीड कैसे ग्रो करेगा, पहले क्या निकलेगा। जमीन आप से आप फल लाती है, पहले पत्ती, फिर बालें, फिर बालों में तैयार दाने। फिर जब अनाज पक चुका तो वो फल दांतरी लगाता है, क्योंकि काटने का वक्त आप पहुंचा। अब देखिए, उसने कहा फल लगेगा, वो एंड रिजल्ट आपको बता रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बीज हाथ में पकड़े रखो। अगर बीज हाथ में पकड़े रखा है और उसको बोया नहीं, तो वो कभी भी फल नहीं लाएगा। बीज को बोना है। मैं फाइनेंशियल बीज की बात नहीं करी, इसका फाइनेंशियली भी दे सकते हैं। मैं इस वक्त खुदा के कलाम के बीज की बात कर रही हूं। अगर आप बीज लेकर आए, जिसको पनीरी कहते हैं, पत्नी जो भी कहते हैं, बीज आपके वो शेल्फ पे पड़े हैं, आपके शेल्फ पे वो पड़े रहेंगे और वो कभी भी प्लांट नहीं बनेंगे जब तक आप उसको मिट्टी में नहीं डुबाते। जब तक आप उनको खुदा के कलाम के बीच भी, इसी तरह खुदा का कलाम भी इस वक्त आपकी सबसे घर की ऊंची शेल्फ पे पड़ा हुआ है, लेकिन वो फायदा नहीं देगा जब तक वो आपके दिल में बोया नहीं जाएगा। खुदा का कलाम वक्त तक फायदा नहीं देगा जब तक वो आपके दिल में भर नहीं जाएगा, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है आउट ऑफ द अबंडेंस ऑफ हार्ट द माउथ स्पीक्स। जो आपके दिल में भरा होगा आपके मुंह में वही आएगा। आप अपने लफ्जों पे, जुमलों पे गौर करें। आपकी साथ वाली सहेली कहती है हालात बड़े खराब है, आप आगे से दो और लगाते हैं, कहते हैं यार सबका यही हाल है। हाथ रखें, मेरे साथ निकालें। तो हमने ये पढ़ा कि क्या होगा, पहले ब्लेड आएगा, पत्ती आएगी, फिर जो भी आएंगे, बाले आएंगे, जो भी आएंगे, और फिर एक टाइम आएगा कि आपकी हार्वेस्ट का टाइम आएगा। पहले क्या होगा, चीजें आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करेंगी। ऐसे नहीं, एकदम से नहीं ऐसा हो जाएगा। आज आपने ईमान के साथ हो भी सकते हैं, लेकिन वो वक्त होगा जब उस बात के लिए आपका फेथ डेवलप हो चुका होगा। लेकिन मैं आपको अपने गिफ्ट ऑफ हीलिंग में मूव नहीं कराती। मैं आपको आपके फेथ में, मैं आपको वो चीज दे रही हूं कि मैं कभी नहीं भी होंगी तो आप नरिश्ड हैं, और आप उस नरिशमेंट से क्या होगा, आप अपने आप को खड़ा कर सकते हैं, साबित कदम रह सकते हैं। खुदा के कलाम आपको पता होगा कि इसी ने काम करना है। तो मेरे साथ निकालें। ऐ भाइयों, मैं तुमसे उस तरह कलाम ना कर सका जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जैसे जिस्मानियों से, और उनसे जो मसीह में बच्चे हैं। मैंने तुम्हें दूध पिलाया और खाना ना खिलाया, क्योंकि तुमको उसकी बर्दाश्त ना थी, बल्कि अब भी बर्दाश्त नहीं, क्योंकि अभी तक जिस्मानी हो, इसलिए कि जब तुम में हसद और झगड़ा है तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए और इंसानी तरीक पर ना चले। आमीन। क्या कहते हैं, मैंने तुम्हें इसलिए दूध भी पिलाया और सख्त गुज़ार इसलिए दी
کیونکہ آپ کا ایون دودھ پہ بھی بلیو نہیں تھا لوگوں کا، اور وہ ابھی بھی اپنی زندگی میں، آپ ہو سکتے ہیں ایسے شخص، آپ اپنی زندگی میں جو ترقی رکی ہے اس کا قصوروار شاید کسی نہ کسی کو بنا رہے ہیں. سوری اس کو سن دو. اوکے، آپ اپنی زندگی میں اپنی ترقی رکنے کا قصوروار کسی نہ کسی کو بتا رہے ہیں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں آپ کا ریئل اینیمی کوئی شخص نہیں بلکہ شیطان ہے. اب لوگ کہتے ہیں، لوگ اکثر مذاق کر لیتے ہیں کہ آدم نے ہوا کو بہکا دیا. آدم کی ریئل اینیمی ہوا نہیں تھی، وہ تو اس سے محبت کرتی تھی، اس کی بیوی تھی. ریئل اینیمی کون تھا؟ پیچھے یہ سوچ دینے والا شیطان تھا. آج آپ کو پتا چلا ریئل اینیمی ایو نہیں ہے، ایڈم کی، سیٹن ہے پیچھے. اسی طرح کوئی اریٹیٹنگ لوگ اس وقت ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے اندر شرارت کی فورسز کام کرتی ہیں جن کو آپ نے یسوع مسیح کے نام سے باندھنا ہے، کیونکہ جو کچھ آپ یہاں باندھ دیں گے وہ آسمان تک بن جائے گا، اور پھر اس کے اندر جرت نہیں ہوگی کہ آپ کے سامنے زندگی بھر کھڑا بھی رہ سکے. کیونکہ آپ کے جنگ کے ہتھیار جسمانی نہیں ہیں بلکہ روحانی ہیں. لیکن اگر آپ جسمانی لوگوں کی طرح بیہیو کرنے لگ جائیں گے، فرسٹ کے 4 باب کی پہلی آیت. اچھا، تو میں بتا رہی تھی کہ پہلا کرنتھیوں 3 باب میں وہ بتا رہا ہے کہ جو جسمانی لوگ ہیں، جو جسمانی طریقے سے سوچتے ہیں، جو دنیا پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، کبھی بھی روح میں گرو نہیں کر سکتے. میرا روح میں گرو کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ابھی آپ کی روح بچی، آپ کو بیبی اسپرٹ ملا ہے، آپ کو بیبی جیزس ملا ہے، پھر آپ کو تھوڑا سا ٹین جیزس ملے گا، پھر آپ کو اڈلٹ جیزس ملے گا. ایسا کچھ نہیں. اور اینڈ میں جا کے آپ کو ریزریکٹڈ جیزس ملے گا جب آپ 80 یا 100 سال کے ہو جاؤ گے. پھر آپ کہو گے یس اب میں 100 سال کا اور میں ابراہیم جیسا ایمان رکھ سکتا ہوں کیونکہ میں اپنے ایمان میں ضعیف نہ ہوا. ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو کمپلیٹ جیزس ملا ہے. لیکن میں نے کہا اسپرٹ میں گرو کرنے کا مطلب ہے کہ آپ کی اسپرٹ میں جو ایٹریبیوٹس ہیں وہ آپ کے فلیش میں نظر آنے لگ جائے. میں یہ کہہ رہی ہوں اسپرٹ آپ کو کمپلیٹ ملا ہے. اور دیکھتے ہیں ہم آگے پڑھتے ہیں. تو دیکھو گلتیوں میں 4 باب اور اس کی پہلے آیت میں کیا لکھا ہے جی. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وارث جب تک بچہ ہے، اگر چاہے وہ سب کا مالک ہے، اس میں اور غلام میں کچھ فرق نہیں، جی بس بلکہ جو میعاد ایک سیکنڈ کہتا ہے مالک جب تک بچہ ہے اس میں اور نوکر میں کوئی فرق نہیں. آپ بھی مسیح میں بچے بنے ہوئے، آپ ویٹ کر رہے ہیں، اور پال ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا. پال کہتے ہیں عبرانیوں اس کے 5 باب میں کہ وقت کے لحاظ سے تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا. داؤد کتنے سال کا تھا جب اس نے پوری اسرائیل قوم کو بچا لیا؟ صرف 17 سال کا. ایک 17 سال کے لڑکے نے، کیونکہ وہ خدا میں اسٹیبلشڈ تھا، وہ خدا میں مسرور تھا، وہ خدا کے کلام پر کھڑا ہوتا تھا، وہ بلیو کرتا تھا کہ خداوند میرا چوپان ہے اور مجھے کمی نہ ہوگی. یہ داؤد نے لکھا ہے، اور داؤد اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ خداوند اس کا چوپان ہے اور اس کو کمی نہ ہوگی، کیونکہ وہ اس کو ہری ہری چراغوں میں لے جاتا ہے، وہ اس کے راحت کے چشموں کے پاس، مجھے نہیں آتا ذرا پڑھتے ہیں اردو میں، مجھے انگلش میں آتا ہے، راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے. وہ جنگ کیوں جیتا؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا. جاتی جولیت باقی اسرائیلیوں کے لیے بلا تھی، لیکن داؤد اس سے نہیں ڈر سکتا تھا، کیونکہ داؤد کا ایمان تھا کہ میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا. پھر داؤد کیا کہتا ہے؟ جاتی جولیت ہتھیاروں کے ساتھ آ رہے، لیکن داؤد کیا کہتا ہے کہ مجھے تیرے آسا اور تیری لاٹھی پر بھروسہ یا تسلی، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. اس کا کانفیڈنس یہ ہے کہ میں جاتی جولیت سے اس لیے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. لیکن یہاں کلام کے لیے کھڑا ہونا سیکھیں اپنی زندگی میں، اپنی پرسنل زندگی میں. کہتا ہے آگے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تیرا آسا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. اگر آپ کو وہ واقعہ یاد ہو داؤد والا، تو جب جاتی جولیت اس کے پاس آتا ہے، جاتی جولیت اس کو کہتا ہے
تو کہ لاٹھی کے ساتھ میرے پاس آ جاتا ہے؟ میں کوئی کتا ہوں؟ کیونکہ کتوں کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں، جب ہم کبھی کبھی ہم اپنے ڈاگ کو لے کے جاتے ہیں، جب ہمارا ڈاگ مس بہیو کرتا ہے تو واقعی ہم ایک اسٹک رکھتے ہیں اس کے ساتھ تاکہ وہ مس بہیو نہ کرے. تو وہ کہتا ہے کہ میں کوئی کتا ہوں جو تو میرے ساتھ لاٹھی لے کر آ رہے ہیں. وہ لاٹھی کس کو ریپرزینٹ کر رہی ہے؟ خدا کے زور کو. وہ کہتا ہے تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. داؤد کی تسلی اپنی ابیلٹی میں نہیں ہے، کیونکہ دکھنے میں وہ اتنا کمزور ہے کہ ایون ساؤل کو بھی یقین نہیں کہ یہ جنگ لڑوائے گا یا نہیں لڑوا سکے گا. اور کہتا ہے تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ داؤد کی پوری زندگی میں ساؤل اس کو کل کروانا چاہتا ہے، لیکن خدا اس کا مددگار ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ داؤد اپنی اس جنگ کو اپنے ہاتھوں میں نہیں لیتا. ایون جب ساؤل اس کو غار میں بھی مل جاتا ہے، وہ ساؤل کے گاؤن کا ایک پورشن کاٹ لیتا ہے اس کو بتانے کے لیے، لیکن وہ ڈرتا ہے. وہ کہتا ہے میں ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کا ٹرسٹ کس پہ ہے؟ خدا پر. اور وہ خدا کو کام کرنے دیتا ہے. اگر داؤد این جنگ میں ہو کر خدا کو کام کرنے دے رہا ہے تو آپ کی زندگی میں تو ایسی کوئی جنگ بھی نہیں لگے گی میرے خیال سے بھی، آپ کی روحانی جنگ ہے. اور پھر کیا کہتا ہے؟ تو میرے سر پر تیل ملا ہے، یعنی کہ تو نے مجھے انوائنٹ کیا ہے. سیموئیل آ کے داؤد کو کیا کرتا ہے؟ انوائنٹ کر دیتا ہے. یہ دیکھیں، وہ سر پر تیل ملا ہے، میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. یعنی کہ جو وہ ہے، کیا نام ہے، داؤد ہے، اس کو کسی چیز کی کمی نہیں ہے. کہتا ہے میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے، مور دین انف. لبریز کا کیا مطلب ہے؟ اتنا بھرا ہوا اس کا پیالہ کہ گر بھی رہا ہے، اوور فلو کر رہا ہے. آپ کی زندگی میں کیا اوور فلوئنگ بلیسنگ ہے یا ڈے ٹو ڈے بلیسنگ ہے؟ یا آپ میریکلز؟ میں آپ کو میریکلز میں موو کرنے والا نہیں بنانا چاہتی، میں آپ کو بلیسنگ میں موو کرنے والا بنانا چاہتی ہوں. آپ کو پتا ہے میریکل سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ میریکل سے پہلے ہمیشہ پریشانی آتی ہے اور آپ بڑے طوفان سے گزرتے ہیں، اس کے بعد ایک دم سے معجزہ ہو جاتا ہے، آپ اس کو کہتے ہیں معجزہ ہو گیا. لیکن بلیسنگ کیا ہے؟ کہ وہ میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے. آپ کا ہر دن اچھا ہوگا، ہر روز آپ کی عید ہوگی، ہر روز آپ شادمان ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو پہلے بہت مشکلوں میں گزرنا پڑے گا اور اس کے بعد ایک دم معجزہ ہو گیا. آدھی زندگی اندھا بن کے گزرنا پڑے گا اور پھر یسوع آئے گا اور آپ کو ہیل کر دے گا. ایسا نہیں ہے. کانسٹنٹ بلیسنگ میں faith can keep you in constant blessing. کانسٹنٹ بلیسنگ میں آپ رہیں گے. یہ نہیں کہ آپ ہفتے میں ایک بار بریانی کھائیں، آپ روز بھی کھا سکتے ہیں. کہتا ہے یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی. اس کا کانفیڈنس یہ ہے کہ گڈنس اور مرسی اس کے ساتھ ساری زندگی رہیں گے. اور وہ دیکھتا ہے گڈنس اور خدا کا رحم اس پر رہتا ہے. اس کو بلیو ہے. وہ ورڈ پہ کھڑا ہو رہا ہے اور تبھی ورڈ اس کے لیے کام کر رہا ہے. جاتی جولیت کو ہرانے میں ٹوٹلی ورڈ اس کے پیچھے کام کر رہا ہے، کیونکہ جاتی جولیت کے پاس جاتی جولیت کیا ہے؟ جائنٹ ہے اور ان کی چیزوں کو اپنے قبضہ میں کرنا چاہتا ہے. لیکن داؤد جائنٹ نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ جو پاور کام کر رہی ہے وہ جائنٹس کو بھی گرا سکتی ہے. جاتی جولیت کے ساتھ جو پاور کام کر رہی ہے وہ جائنٹس کو بھی داؤد کے ساتھ جو پاور کام کر رہی ہے وہ جائنٹس کو بھی گرا سکتی ہے. اسی طرح greater is he that is in you than he that is in the world. جو آپ کے اندر ہے وہ اس سے بڑا ہے جو اس دنیا میں ہے. آپ کے اندر پاور کام کریے، لیکن مسیح لوگ گرو کیوں نہیں کرے؟ کیونکہ ان کو اس پاور کے بارے میں بتایا نہیں جا رہا. میرے ساتھ نکالیں آج کا آخری حوالہ. بچہ ہے، اگرچہ وہ سب کا مالک ہے، اس میں اور غلام میں کچھ فرق نہیں، بلکہ جو میعاد باپ نے مقرر کی اس وقت تک سرپرستوں اور مختاروں کے اختیار میں رہتا ہے. اسی طرح ہم بھی جب بچے تھے تو دنیاوی ابتدائی باتوں کے پابند ہو کر غلامی کی حالت میں رہے. لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا، تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو مول لے کر چھڑا لے اور ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے. آمین. آمین. اب دیکھیے یہاں پہ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جب یسوع مسیح نہیں آیا تھا تو آگے وہ غلطیوں میں پہلے یہ بتا رہے ہیں، وہ ایکچولی پیچھے سے لے کر آ رہے ہیں.
اور وہ بتا رہے کہ جو شریعت تھی مسیح یسوع کے آنے تک وہ ہماری استاد بنی تاکہ وہ ہم مسیح یسوع تک لے کر جا سکیں. لیکن جب مسیح یسوع آ گیا تو پھر ہمیں کسی استاد کی ضرورت نہ پڑی کیونکہ ہم مین بندے کے پاس پہنچ گئے. شریعت ہمیں ہیلپ کرتی کہ ہم مسیح یسوع تک پہنچ سکیں. لیکن وہ کہتا ہے کہ باپ کا ایک مقررہ وقت ہے. اور وہ مقررہ وقت کیا ہے؟ اگر آپ دیکھتا ہے کہ اگر ہم نے کسی کو جائیداد ٹرانسفر کرنی ہے تو اس کو 18 سال کا ہونا ضروری ہے. تب اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ اپنی جائیداد کو بیچ سکے, ٹرانسفر کر سکے, کچھ بھی کر سکے. ایک عمر کی حد ہے. لیکن مسیح یسوع میں ایمان میں چلنے کی عمر کیا ہے؟ جس دن آپ نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا اس دن سے آپ کے پاس اختیار آ جاتا ہے. جیسے ہی آپ نے مسیح یسوع کو قبول کیا آپ کے پاس اختیار آ گیا کہ جو کچھ آپ اس زمین پر باندھیں گے وہ آسمان تک باندھا جائے گا, اور جو کچھ آپ اس زمین پر کھولیں گے وہ آسمان تک کھولا جائے گا, اور آپ ان چیزوں کو بھی بلا لیں گے جو نہیں تھی. اور جب آپ اس توت کے درخت کو کہیں گے کہ اکھڑ جا تو وہ آپ کی بات مانے گا. کیوں مانے گا؟ اور آپ پہاڑ سے کہیں گے کہ سرک جا تو وہ سرک جائے گا اور سمندر میں جا پڑے گا. اور جو کچھ آپ دعا میں مانگیں گے آپ کو مل جائے گا کیونکہ آپ نے یقین کر لیا. جو کچھ اگر ہم نیچرل ورلڈ میں دیکھیں تو 18 سال عمر ہوتی ہے, لیکن جو اسپرچل ورلڈ ہے اس میں صرف یسوع مسیح کو قبول کرنے کی عمر ہوتی ہے. اور جیسے آپ نے یسوع مسیح کو قبول کیا آپ کو کوئی 40 سال کا ایکسپیرینس نہیں چاہیے کہ آپ کے پاس گاڑی ہو. آپ کو کوئی 40 سال کا ایکسپیرینس نہیں چاہیے کہ آپ کی ویل اسٹیبلشڈ لائف ہو. آپ کو کوئی 40 سال کی عمر نہیں چاہیے یا تجربہ نہیں چاہیے کہ آپ کے پاس ہر چیز ہو. آپ کو صرف کیا چاہیے؟ جو اعتقاد رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ممکن ہے. KCP ہیونز میں کم عمر کے لوگوں کو اس لیے تیار کیا جا رہا ہے کہ یہ جو عمر کا تانا سننا پڑتا ہے کہ تم ابھی بچے ہو وہ ختم کر دیا جائے. کیونکہ مسیح یسوع میں جو اعتقاد رکھتا ہے چاہے وہ 12 سال کا کیوں نہ ہو پھر وہ 5 روٹیوں اور 2 مچھلیاں دیکھ کر 12 ٹوکرے اٹھا سکتا ہے. اپنی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں دیکھ کے 12 ٹوکرے اٹھا سکتا ہے. عمر لمٹ نہیں ہے. اگر عمر لمٹ ہوتی تو یسوع مسیح ضرور بتا دیتا, پتہ ضرور بتا دیتا. یسوع مسیح نے کہا بچوں کو میرے پاس آنے دو. اور جو آپ کو بچہ سمجھتے ہیں وہ کون ہے؟ وہ بھی اینوی کی طور پہ آپ کو بچہ سمجھتے ہیں اور وہ آپ کے سوچ میں آپ کو دیتے ہیں. جو کوئی آپ کو بچہ سمجھتا ہے نا آپ کو کہتا ہے آپ ابھی چھوٹے ہو اور آپ بہت اچھا کام کریں. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں یہ ڈسپشن ہے. آپ میں سے کوئی چھوٹا نہیں میری نظر میں, اور اس لیے چھوٹے نہیں ہو آپ کیونکہ شیطان آپ کو یہی تو بتانا چاہتا ہے کہ تم ابھی چھوٹے ہو, تمہارے پاس بہت ٹائم ہے اور تم آگے 5 سالوں تک بھی آہستہ آہستہ اپنا ایمان بڑھا سکتے ہو. کوئی جلدی نہیں ہے. تمہاری کون سی عمر نکلی جا رہی ہے؟ یہ غلط کانسیپٹ ہے. آپ نے اپنی عمر سے بڑے کام کرنے ہیں کیونکہ آپ مسیح یسوع میں یوحنا اس کا 14 باپ اور اس کی 10 آیت کیا کہتی ہے کہ میں باپ میں اور باپ مجھ میں ہے اور تم وہ کام کرو گے جو میں کرتا ہوں. اب اس نے یہ تو نہیں کہا تھا لیکن جب تک تم جاب نہیں شروع کرو گے اب تک تم میرے والے کام نہیں کر سکو گے. اس نے کہا جو اعتقاد رکھتا ہے, جو میں تو پھر چاہے 3 سال کا بچہ بھی ہو سکتا ہے, 6 سال کا بچہ بھی ہو سکتا ہے, 12 سال کا بچہ بھی ہو سکتا ہے. جو اعتقاد رکھتا ہے وہ کہہ دیتا کہ جو جوان اعتقاد رکھے, جو بوڑھے اور جوان اعتقاد رکھیں گے ان کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن جو میں تو جو کوئی بھی آ جاتا ہے